मैं झुकने नहीं दूंगा। Will you allow? चले जी। ख़वातीन और हज़रात, जरा हाथ उठा के तालियों की गूंज में बताइए आप तैयार हैं? इंतजार की घड़ियां अब खत्म। आपके पुरजोर इस्तकबाल में पाकिस्तान की आन है आप, पाकिस्तान की शान है आप, पाकिस्तान की जान है आप, पाकिस्तान के कप्तान हैं आप, वजीर आज़म इमरान खान है आप। और पहले फेडरल मिनिस्टर फवाद चौधरी और स्टेट मिनिस्टर फरूख हबीब 3 साल की कारकर्दगी के ऊपर एक बुकलेट तैयार की है, किताब तैयार की है, जो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब को वो प्रेजेंट कर रहे हैं। जनाब वजीर आज़म पाकिस्तान। शुक्रिया। शुक्रिया शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बस बस बस, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। सबसे पहले मैं सबका शुक्रिया अदा करना चाहता हूं जिन्होंने आज ये हमारा जो 3 साल, जो हम आज 3 साल की अपनी परफॉर्मेंस लोगों के सामने रख रहे हैं। मैं फौज चौधरी आपका, सैफुल्लाह नियाजी आपका और फारूक हबीब सबका, यूथ विंग सबका कि, और एक मिनट, उसके अलावा हाँ, यूथ विंग का शुक्रिया अदा कर दिया। अब मैं सबको वेलकम करता हूं यहां। हमारे मिनिस्टर्स, सूबाई और फेडरल मिनिस्टर्स, और अभी जो इलेक्ट हुए हैं आज़ाद कश्मीर के प्रेसिडेंट, वो गिलगित बल्तिस्तान के चीफ मिनिस्टर, गवर्नर्स, सबको मैं आज यहां वेलकम करता हूं। अच्छा जी, अब मेरी यहां टीम बैठी हुई है। मैं अभी फैसल जावेद को देख रहा था कि ये इतना वो धरना मिस करता है कि वो जब माइक मिल जाए वो छोड़ता ही नहीं। अब माइक उसको याद आ जाता है वो। और इमरान इस्माइल और फिर अताउल्लाह खेल, ईसा खेल भी, कि हमने सारी कैंपेन की, जो कैंपेन हमारी थी वो सारी मुझे याद है ईसा अताउल्लाह के तराने के ऊपर। और फिर अबरार आपका भी जो टैलेंट है माशाल्लाह, मैं दाद देना चाहता हूं, बड़ा वर्सेटाइल है आपका टैलेंट। और अब मुझे समझ नहीं आ रही कि मैं अपने गवर्नर इमरान इस्माइल को किस तरह उसकी दाद दूं, क्योंकि उसमें अब पता नहीं पोटेंशियल ये तरानों का ज्यादा है या इसकी गवर्नरशिप में ज्यादा है, लेकिन उसका राजमान सब कुछ। अच्छा जी, मैं ये 3 साल जो हमारी परफॉर्मेंस है वो आपके सामने रखने से पहले मैं एक चीज, क्योंकि मैं जो यूथ है ये हमारा फ्यूचर है, हमारी ज्यादातर आबादी यूथ है, 30 साल की उम्र से कम अक्सरियत है हमारी मुल्क में। तो इसलिए यूथ में ख्वातीन भी शामिल होती हैं, वो अलहदा भी है यूथ से। अच्छा एक मिनट, यूथ विंग आपने चुप करके शोर नहीं बजाना, आराम से सुनिए मेरी बात। अब सुने, नारे नहीं, अभी
नारे नहीं। अच्छा जी सुने, मैं सबसे पहले अपनी सिर्फ यहां भी लेकिन सारे पाकिस्तान की यूथ के लिए जो पैगाम मैं आज देना चाहता हूं वो ये कि देखें, जब हम 5 वक्त की नमाज में, वो कई 5 वक्त पढ़ते हैं कई नहीं पढ़ते, लेकिन नमाज में हम एक चीज मांगते हैं और वो है कि अल्लाह हमें उनके रास्ते पे लगा जिनको तूने नेमतें बख्शी, जो अपनी तबाही के रास्ते पे निकल गए। मैं सिर्फ चाहता हूं कि इसके ऊपर गौर करें, क्योंकि जो जिंदगी का फलसफा है वो इस छोटे से आयत के अंदर है। अगर आप इसको समझ जाएं तो आपको समझ आ जाएगी कि इंसान अरूज पे कैसे जाता है और इंसान अपने आप को तबाह कैसे करता है। ये सिर्फ इसी में है, और इसीलिए अल्लाह ने हर रोज 5 वक्त आपको सिर्फ ये कहा है मांगने के लिए कि अल्लाह मुझे उस रास्ते पर लगा, उस रास्ते पे नहीं जो तबाही का रास्ता है, जो अरूज का रास्ता है। और वो जो अरूज का रास्ता है वो किसका रास्ता है? वो सबसे अल्लाह के महबूब, सबसे अजीम इंसान, जो कभी ना इस तरह का अजीम इंसान आया है और ना आएगा, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब ये समझने की बात है, जब अल्लाह हमें हुक्म देता है कि उनकी जिंदगी से सीखो, तो अल्लाह बेनियाज है। ये सिर्फ वो हमारी बेहतरी के लिए अल्लाह कहता है। अगर हमने एक अजीम इंसान बनना है तो अल्लाह ने रास्ता बता दिया, और इसीलिए यह जरूरी है कि हमारी यूथ को, हमारे बच्चों को, खास तौर पर आजकल के जमाने में बहुत जरूरी है इस चीज का समझना कि हम जब उनके रास्ते पे चलते हैं तो हम अपनी अजमत के रास्ते पे जाते हैं। और जब अभी ये सारी जो स्ट्रगल की वीडियोस दिखाई गई कि हमारी, और वाकई बड़ी लंबी स्ट्रगल है, 25 साल और 22 साल पहले इक्तदार के बाहर, तो ये मेरी इंस्पिरेशन क्या थी स्ट्रगल की? ऐसे ऐसे वक्त थे जबकि 5-6 लोग रह गए थे जो एक्टिव पार्टी में रह गए थे। एक वक्त ऐसा था कि पार्टी सुकड़ के 5-6 लोगों की रह गई थी, बाकी घरों में बैठ गए थे। और ऊंच नीच आती है, हर तंजीम में, इंसान की जिंदगी में ऊंच नीच आती है। और वो जो बुरा वक्त था, और जब लोग मजाक उड़ाते थे, मुझे कई लोगों ने कहा कि जी हमें शर्म आती है, हम जब घर जाते हैं हमारा मजाक उड़ता है कि आप तहरीक इंसाफ में हैं। कई मेरे लोग, मेरे अपने, बल्कि यहां भी 1-2 बैठे होंगे जिनको याद होगा कि वो जब घर जाते थे तो उनकी बीवी क्या कहती थी जब वो कहते थे मैं तहरीक इंसाफ में हूं। तो ये मेरी इंस्पिरेशन, सोचे ना, मैं एक इंसान जिसको अल्लाह सब कुछ दे चुका था, बड़ा नाम था, कोई किसी चीज की कमी नहीं थी, तो सोचे कि मुझे ये बार बार ये सुनना पड़ता था, मजाक उड़ाते थे लोग। कई लोग वैसे ही क्रिकेट के दिनों में मेरे खिलाफ हुए थे, क्योंकि वो जेलसी होती है, जो कामयाब इंसान होता है उससे लोग जेलस होते हैं। तो वो उनको मौका मिल गया कि अच्छा जी अब तो ये नीचे आया तो उसको बुरा भला कहो। देखिए, मैंने सिर्फ एक चीज में देखता था कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उन्होंने भी बड़ा मुश्किल वक्त गुजारा। अल्लाह के हबीब थे, इंसान जिसको सबसे ज्यादा अल्लाह पसंद करते थे। तो अगर अल्लाह उनको 13 साल, उनकी जिंदगी अगर आप स्टडी करें तो कितने मुश्किल वक्त से वो गुजरे थे। कोई जरूरत नहीं थी उनको, कामयाब थे, वो खुश थे, कामयाब बिजनेसमैन थे, ताजर थे, कोई उनको जरूरत नहीं थी, सारे इज्जत करते थे, सादिक और अमीन थे, फैसले कराने के लिए सारे उनके पास जाते थे। तो एकदम जब वो राय हक पे आए तो लोगों ने मजाक उड़ाया उनका, क्या क्या नहीं किया उनसे, और वो कितनी तकलीफ से गुजरे। तो मैं हमेशा उनकी जिंदगी से सीखता था, क्योंकि हमें कुरान में हुक्म था। और ये आप सबके लिए
اور میں خاص طور پہ اپنے یوتھ کے لیے کہنا چاہتا ہوں، دیکھیں یہ جو دو راستے ہیں کہ ان کے راستے پہ لگا جن کو نعمتیں بخشیں، تو کیا وہ نعمتوں کا راستہ آسان راستہ ہے؟ اگر آسان ہوتا تو سب سے زیادہ نعمتیں تو انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بخشی تھی، تو ان کا تو بڑا مشکل راستہ تھا۔ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جو ایک قرآن کی ایک آیت ہے کہ جس کو تم اپنے لیے اچھا سمجھتے ہو وہ برا ہے، وہ کئی دفعہ تمہارے لیے برا ہے، اور جس کو تم برا سمجھتے ہو وہ اچھا ہے۔ مطلب یہ کہ کبھی بھی برے وقت سے ڈرنا نہیں چاہیے۔ جب میں پہلی دفعہ جب پرائم منسٹر بنا تو میں نے پہلی بات کی کہ یہ مشکل وقت ہے، لیکن گھبرانا نہیں ہے، کیونکہ مشکل وقت کیونکہ میں نے تو اپنی ساری زندگی مشکل وقت دیکھے ہیں۔ جب آپ سپورٹس کھیل رہے ہیں اور اوپر کوشش کر رہے ہیں کہ سارے ملک میں ٹاپ 11 کھلاڑیوں میں آؤ، پھر دنیا کا مقابلہ کرو، تو وہاں تو اونچ نیچ ہوتی ہے، ہار جیت ہوتی ہے۔ کئی دفعہ لوگ تالیاں بجا رہے ہیں، وہی آپ گراؤنڈ میں جا رہے ہیں تو سارا اسٹیڈیم تالیاں بجا رہا ہے، اور وہ آپ 0 پہ آؤٹ ہو کے واپس آ رہے ہیں تو وہی 2 منٹ میں سوئچ کر کے آپ کو گالیاں نکال رہے ہیں، مذاق اڑا رہے ہیں آپ کا۔ تو یہ اونچ نیچ زندگی کا حصہ، اور جو سپورٹس ہیں یہ سب سے زیادہ آپ کو تیار کرتی ہیں سٹرگل کرنے کے لیے، کیونکہ مسلسل سٹرگل ہے، یا آپ ہار رہے ہیں جیت رہے ہیں۔ تو اس لیے جب پاکستان کے نوجوانوں یہ کبھی یہ نہ سمجھنا کہ زندگی آسانی سے ہو جائے گی۔ اگر آسان زندگی ہے تو اس کا مطلب کہ آپ زندگی میں آپ کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ جو بھی انسان رائے حق پہ کھڑا ہوتا ہے اس کو مشکلوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ جو بھی اللہ نے پیغمبر دنیا میں بھیجے وہ ساروں نے مشکلوں کا سامنا کیا، اور وہی آپ مانگتے ہیں وہ راستہ۔ لوگ چاہتے ہیں آسانیاں، لیکن راستہ مانگ رہے ہیں نعمتوں کا جس کو اللہ نے نعمتیں بخشی ہیں۔ تو پہلے میں صرف آپ کو یہ تیاری کرنا چاہتا ہوں کہ دیکھیں، یہ کبھی نہ سمجھیں کہ جب مشکل وقت آتا تو رونا دھونا شروع کر دیں اور مشکل وقت آیا کیوں۔ وہ تو اللہ کا ایک نظام ہے، اونچ نیچ۔ اور جب مشکل وقت آتا ہے، اگر آپ مشکل وقت کو صحیح طرح سمجھ لیں اور اینالائز کر لیں تو وہی آپ کا عروج کا راستہ بن جاتا ہے۔ جب ایک کھلاڑی، میں جب کرکٹ کھیلتا تھا میرے سے زیادہ ٹیلنٹڈ کھلاڑی تھے، لیکن میں ان سے آگے کیوں نکل گیا؟ کیونکہ جب میرا مشکل وقت آتا تھا، میں فیل ہوتا تھا، تو میں اس کا پورا تجزیہ کرتا تھا، رات کو سوتا نہیں تھا جب تک میں نے یہ نہ سمجھ لیا ہو اپنی ذہن میں کہ کیا میں نے غلطیاں کی۔ غلطیاں جب میں ٹھیک کرتا تھا تو میں پہلے سے بہتر ہو جاتا تھا۔ اور یہی ہے ایک ہی طریقہ اوپر جانے کا۔ کوئی بھی دنیا میں کسی نے آج تک بڑا کام نہیں کیا جو فیل نہیں ہوا۔ یہ کوئی ناممکن ہے کہ کوئی اٹھ کے ایک دم سیدھا ایک پرچی پکڑ کے اور لیڈر بن جائے، ایسے نہیں ہو سکتا۔ آپ کو جب تک ایک مشکل سٹرگل سے آپ نہیں گزرتے کسی چیز میں آپ بڑا کام نہیں کر سکتے۔ کوئی بھی لیڈر آج تک شارٹ کٹ لے کے نہیں بنا۔ قائد اعظم کی سٹرگل دیکھیں، میں تو ایک لیڈر مانتا ہوں پاکستان کا، قائد اعظم، اور ان کی کبھی سٹرگل دیکھیں کتنی تھی، جس طرح انہوں نے سٹرگل کیا ہے، اور آخر میں جو بیماری کے اندر انہوں نے سٹرگل کیا ہے، اس لیے آج، اور اپنی ذات کے لیے نہیں کیا، ایک بڑے مقصد کے لیے کیا، تو آج تک اور جب تک پاکستان رہے گا لوگ قائد اعظم کو دعائیں دیں گے۔ تو اس لیے کوئی بھی آج دنیا میں لیڈر اٹھا دیں وہ ایک سٹرگل کر کے اوپر آتا ہے، اور سٹرگل ہوتی ایسے ہے کہ جب آپ نیچے آتے ہیں آپ ہاتھ نہیں کھڑے کر دیتے، آپ دیکھتے ہیں کہ میں کیا غلطیاں کر رہا ہوں، پھر ان کے اوپر محنت کرتے ہیں، وہ غلطیاں دور کرتے ہیں، اور پھر پہلے سے زیادہ آپ اوپر چلے جاتے ہیں۔ تو اس لیے یہ جو 3 سال تھے ہمارے، بڑے مشکل سال گزرے ہیں۔ مشکل سال اس لیے گزرے کہ پہلے تو ملک کو بینکرپٹ کر کے چلے گئے۔ ملک میں جو ہمارے پاس پیسہ تھا، جو ہمارے ریزروز تھے،
जो हमारी लाइबिलिटीज थी, जो हमने बाहर लोगों को कर्जे लिए हुए थे, पैसे देने थे, हमारे पास पैसे ही नहीं थे उनको किस्तें वापस करने की। हमने डिफॉल्ट करना नहीं था, हम डिफॉल्ट कर रहे थे पेमेंट्स के ऊपर, क्योंकि हमारे पास फॉरेन एक्सचेंज ही नहीं था। हमारी जितना हमने बाहर पैसे देने थे, हमारे पास उतने रिजर्व्स ही नहीं थे। तो तब हमने हुकूमत संभाली थी। पाकिस्तान की तारीख का जो सबसे बड़ा जिसको खसारा कहते हैं, डेफिसिट करंट अकाउंट का, कि हमारे मुल्क में कभी इतना बड़ा, तकरीबन 20 अरब डॉलर का डेफिसिट था, इतना बड़ा, यानी कभी इतना बड़ा डेफिसिट नहीं आया। इसकी वजह से हमें अगर ये ना मदद करते हमारी सऊदी अरेबिया, यूएई और चाइना, उस वक्त हमारी ये ना मदद करते, तो ये जो महंगाई और जो मुश्किल वक्त गुजरी हमारी कौम, वो कुछ भी नहीं है जो हमने गिरना था कि जिस तरह रुपए ने नीचे जाना था। क्योंकि अगर हमें पैसे ना ये बाहर देते उस वक्त मुश्किल वक्त में, तो रुपए ने गिर जाना था और नीचे। जब जितना भी रुपया गिरा, उससे भी आप सबके सामने है जो महंगाई आई पाकिस्तान में, क्योंकि जितनी चीजें बाहर से आनी थी, तेल, बिजली, उसकी वजह से इफेक्ट, सारी चीजें महंगी हो गई। तो उस वक्त हमें जो सामना करना पड़ा, एक नई टीम थी, या तो हमें तजर्बा होता, हमारी टीम भी नई थी, और उसके बाद फिर एक इशू नहीं आया, पहले तो क्राइसिस आया, इसके मुश्किलों से आईएमएफ के पास जाना पड़ा, पैसे नहीं थे हमारे पास, मजबूरी आईएमएफ के पास जाना पड़ा। और जब आईएमएफ के पास आप जाते हैं, तो जिस तरह कोई भी जिससे आप कर्जा लेते हैं, वो पूछता है कि मेरा पैसा वापस कैसे करोगे, और वो फिर शराइत लगा देता है कि मेरे पैसा वापस करने के लिए आपको बिजली भी महंगी करनी पड़ेगी, क्योंकि बिजली में खसारा है, आपको रुपए की कीमत गिरानी पड़ेगी, आपको टैक्स लगाने पड़ेंगे। और जब वो आईएमएफ की आप शराइत पे चलते हैं, तो अवाम को तकलीफ होती है, अवाम मुश्किल वक्त से गुजरती है। तो हम उस मुश्किल वक्त से साल के बाद निकल ही रहे थे कि कोरोना आ गया। कोरोना से पहले भी एक चीज हुई, पुलवामा आ गया। मैं सिर्फ पुलवामा में, अल्लाह ने हमें बड़ी कामयाबी दी, और मैं आज अपनी खास तौर पे अपनी फौज का खास तौर पे उनका इसलिए शुक्रिया उनका अदा करता हूं, अल्लाह का शुक्र करता हूं कि हमारे पास ऐसी फौज और एयरफोर्स है। क्योंकि जब वो फैसला करना था, और बड़ा जब उन्होंने हमारी पाकिस्तान में आके रात को वो बमबारी की उनके जहाज ने, तो उस वक्त मुझे एहसास हुआ कि अगर हमारे पास इस तरह की फौज ना हो, जो हमें कॉन्फिडेंस हो कि यह हमें सिक्योरिटी देगी, तो कितना एक ताकतवर, एक बड़ा मुल्क, 7 गुना ज्यादा बड़ा मुल्क, उसके सामने क्या करेगी, हमारी अवाम क्या करेगी। तो उधर एहसास होता है अपनी फौज का। और फिर मुझे ये इन 3 सालों में जो सबसे ज्यादा तकलीफ हुई, कि जिस तरह ये जो माफिया है, इन्होंने हमारी फौज के खिलाफ जो तकरीरें की, जो स्टेटमेंट्स दी, लेकिन मैंने भी फौज की तनकीद की हुई है माजी के अंदर, मैंने भी की है। कोई भी इदारा है, अदलिया है, वो भी गलतियां करती है, फौज भी गलतियां करती है, हम पॉलिटिशियंस गलतियां करते हैं। लेकिन ये तो नहीं मकसद कि आप अपनी फौज को बुरा भला कहना शुरू हो जाए और फौज के पीछे पड़ जाए, और फौज के पीछे इसलिए पड़े हैं कि आप चाह रहे हैं कि किसी तरह फौज गवर्नमेंट को गिरा दे, या अपने आप को डेमोक्रेट्स कहते हैं और उनके पीछे पड़े हुए हैं कि डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट को गिरा दें। तो इसलिए जो उन्होंने तनकीद की, और बाहर जो पूरी, हमें पता है कि हिंदुस्तान की लॉबी पूरी तरह कोशिश में है कि पाकिस्तानी फौज को बुरा भला कहे, उसके पीछे पड़े। अभी जो अफगानिस्तान में हो रहा है, पूरा जोर लगाया हुआ है कि जी ये तालिबान सिर्फ जीते हैं पाकिस्तान की फौज की वजह से, और पूरी कैंपेन चली हुई है हमारी फौज को डिस्क्रेडिट, और अब से नहीं, देर से चल रही है। और यहां बैठे हुए लोग
पूरा उन्होंने महाज बनाया हुआ है फौज के खिलाफ। और मैं ये आपको कहता हूं कि मुझे मैंने वैल्यू किया अपनी फौज को जब वो पुलवामा हुआ, कि हमें एक कॉन्फिडेंस था, इसलिए हम दिलेरी से उनको कह सकते थे, नरेंद्र मोदी को, कि अगर तुमने कुछ किया तो हम तुम्हें वापस जवाब देंगे। अगर हमारी फौज अगर ना होता ये, तो खुद सोच ले कि मैंने पता नहीं क्या मुश्किल वक्त गुजरना था। अच्छा, उसके बाद कोरोना हो गया। अब कोरोना के अंदर आप लोगों को पूरी तरह अंदाजा नहीं है कि वो कितना हमारे लिए मुश्किल वक्त था। एक मिनट, बस एक, अब आपने मुझे इंटरप्ट नहीं करना, ओके? साथ वालों ने पकड़ के उसको बाहर निकाल देना अगर किया। अच्छा सुना जरा, देखें मुश्किल क्या था। हम देख रहे थे बाहर, वहां जनाब स्पेन के अंदर, इटली के अंदर, इंग्लैंड के अंदर वो उनके हॉस्पिटल भरे हुए हैं, लोग सड़कों पे हैं। उनके यानी जो मुल्क जिनके पास हमारे से 30-30, 40-40 गुना बड़ा जीडीपी था, दौलत थी, वहां हम हालात देख रहे थे। और वो सारों ने लॉकडाउन किया हुआ था। फिर उधर से देखा जी नरेंद्र मोदी ने भी लॉकडाउन कर दिया, तो सारों ने हमें प्रेशर डाला कि आप भी लॉकडाउन करें। और वो बहुत मुश्किल वक्त था। हां, लॉकडाउन तो करना चाहिए कि अगर आपकी ये बीमारी फैल रही है, हमें पता है कि लॉकडाउन से वो रुक जाती है, वो कम हो जाती है, फैलती कम है। लेकिन साथ कि हमारे वो लोग जो दिहाड़ीदार थे, जो गरीब लोग थे, जो दिन को पैसा बना के बच्चों को खिलाते थे, तो उनको क्या बनना था। और बड़ी हमारी ऑपोजिशन के मेंबर्स ने तनकीद की, और लोग, मेरी अपनी पार्टी में भी कई लोग घबरा गए कि एकदम ये हो रहा है, और अगर और फैल गया, हमारे हॉस्पिटल से प्रेशर पड़ गया। लेकिन मेरा ये ईमान है, हमने फैसला किया, और बड़ा मुश्किल फैसला किया, कि हम जो भी हो जाए, हम ये पूरी तरह लॉकडाउन नहीं करेंगे, क्योंकि हमारे गरीब भूखे मर जाएंगे। और उसकी वजह से मेरा ये ईमान है कि अल्लाह ने, उसकी बरकत आई हमारे ऊपर, उसने बचा लिया हमें, हमने अपने। और फिर ये सुने, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने पाकिस्तान की मिसाल दी कि वो मुल्क है जिसने अपनी बेहतरीन तौर पे अपनी इकोनॉमी बचाई। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने पाकिस्तान की मिसाल दी कि कोरोना से इन्होंने सबसे बेहतर तरीके से उसको उन्होंने हैंडल किया। और फिर इकोनॉमिस्ट ने कहा कि पाकिस्तान वो दुनिया में 3 मुल्कों में से है जिसने अपनी इकोनॉमी भी और कोरोना को भी हैंडल किया। इधर मैं फिर अपनी टीम को, क्योंकि अगर हम गलत फैसला कर लेते, मैं आज आपको बताऊं, यहां लोगों ने भूखे मरना था, जो आज हिंदुस्तान में हो रहा है। अगर हिंदुस्तान के अंदर जिस तरह की गुर्बत आई है, जिस तरह को उन्होंने लॉकडाउन लगाया, और जिस तरह मुझे पार्लियामेंट में ऑपोजिशन वाले कह रहे थे, मिसालें दे रहे थे हिंदुस्तान की, तो आज हमारे मुल्क के अंदर जिस तरह की गुर्बत थी, आप अंदाजा नहीं लगा सकते। क्योंकि सारी दुनिया के अंदर कोरोना के अंदर गरीब पिस गया। लॉकडाउन सबसे ज्यादा तबाही मचाता है गरीब को। तो उसमें मैं अपनी जो टीम थी मेरी एनसीओसी की, असद उमर और डॉक्टर फैसल, मैं खास तौर पे आपको खराज तहसीन आज पेश करना चाहता हूं कि बड़े हमारे अच्छे फैसले हुए और अल्लाह ने हमें वहां से निकाला। अच्छा, मैं जरा आपको सिर्फ 3 साल की हमने अपनी परफॉर्मेंस बतानी थी, तो मैं जरा सिर्फ आपके सामने रखना चाहता हूं कि हम जब आए थे तो तकरीबन $20 अरब का खसारा था। आज वो खसारा 3 साल के बाद $20 अरब से $1.8 अरब पर रह गया। हमारे फॉरेन करेंसी रिजर्व्स जब हम आए थे तो पूरे मिला के $16.4 अरब था, और आज माशाल्लाह हमारे $27 अरब पर रिजर्व चले गए हैं। हमारे जो टैक्स कलेक्शन थी, यानी कि देखें, जब एक घर में मसलन
ایک گھر جب مقروض ہو جاتا ہے تو وہ کیا کرتا ہے؟ اس کو اپنے خرچے کم کرنے پڑتے ہیں اور اپنی آمدنی بڑھانی پڑتی ہے، اور کوئی طریقہ جب سے اللہ نے دنیا ایجاد کی ہے اس کے علاوہ کوئی طریقہ نہیں ہے اس میں سے نکلنے کا۔ تو جب آپ خرچے کم کرتے ہیں تو لوگوں کو تکلیف ہوتی ہے۔ ایک گھر دیکھ لینا، گھر میں آپ خرچے کم کریں گے تو لوگ اپنا کھانا پینا کم کریں گے، مرغی سے دال روٹی پہ آ جائیں گے، اور بچوں کو اچھے سے اسکول سے نکال کے دوسرے اسکول میں ڈال دیں گے، کیونکہ آپ کو مشکل وقت سے تو گزرنا پڑتا ہے۔ ہر گھر کو جب یہ ایک گھر مقروض ہو جاتا ہے اس کو یہ کرنا پڑتا ہے، تو تب گھر والوں کو تکلیف ہوتی ہے۔ تو وہ بڑی تکلیف سے ہمارے لوگ گزرے، اور میں یہ بھی اللہ کا شکر کرتا ہوں کہ بڑی ماشاءاللہ ہماری ایک دلیر قوم ہے، ہم اس سے بڑے صبر سے نکلے۔ تو پھر ہماری جو کلیکشن تھی، ٹیکس کلیکشن، ہماری ٹیکس کلیکشن جب ہم آئے تھے تو 3,800 ارب تھی۔ 3,800 ارب روپیہ ہماری ٹوٹل ٹیکس کلیکشن تھی۔ آج وہ پہنچ گئی ہے 4,700 ارب پہ ہماری ٹیکس کلیکشن۔ اور یہ جو سارے میں آپ کو فگرز دے رہا ہوں یہ اسحاق ڈار کے نہیں ہیں، یہ اصل ہیں۔ اس کے بعد ہماری جو ریمیٹنسز ہیں جو باہر سے، اور ہمیشہ یہ یاد رکھے آپ کا اس ملک کا سب سے بڑا اثاثہ بیرون ملک پاکستانی ہے، یہ سب سے بڑا ہمارا اثاثہ ہے۔ انہوں نے ہمیں اس وقت، ہمیں اس قوم کو ان کا خاص شکریہ ادا کرنا چاہیے، کیونکہ انہوں نے ہمیں بڑے مشکل وقت سے نکالا۔ ہماری ریمیٹنسز تھیں جب ہم آئے، جو اوورسیز پاکستانی جو پیسہ بھیجتے تھے وہ تھی 19.9 ارب ڈالر، اور آج ہماری ریمیٹنسز پہنچ گئی ہیں 29.4 ارب ڈالر، تقریباً 10 ارب ڈالر ایکسٹرا ریمیٹنسز آئیں۔ اچھا، پھر جو ہمارا، جس وقت ہم بالکل شروع میں آئے تو جب خرچے کم کیے، ہماری اکانومی کمزور ہوئی، بے روزگار ہو گئے۔ آج دیکھیں ذرا حالات، آج ہمارے جو اکانومی، جو انڈسٹری جو اٹھاتی ہے اکانومی، اس میں جو اضافہ ہوا ہے وہ 18% ہوا ہے۔ یہ 10 سال کے بعد ہماری اتنی تیزی سے انڈسٹری اوپر جا رہی ہے، جس سے لوگوں کو روزگار بھی مل رہا ہے۔ اور ہمارا جو کنسٹرکشن کا سیکٹر ہے جو سب سے زیادہ روزگار دیتا ہے، اس میں سیمنٹ 42% اس کی سیلز بڑھی ہے۔ ہمارے جو ایگریکلچر ہے 1100 ارب روپیہ ہمارا اضافی کسانوں کے پاس گیا ہے، اضافی گیا ہے، اور اس کے اور وہ نظر آتا ہے کہ ریکارڈ ہماری موٹر سائیکلوں کی بکی ہیں، ریکارڈ ٹریکٹر ہمارے بکے ہیں، اور گاڑیوں کی سیل 85% بڑھ گئی ہے۔ ٹویوٹا نے اپنی ساری تاریخ میں اتنی گاڑیاں نہیں بیچی جو آج بیچی ہیں۔ اس کا مطلب کہ لوگوں کے اندر خوشحالی آ رہی ہے۔ اور پھر جو ہمارے آنے سے، اب جو میں دوسری چیز کہنا چاہتا ہوں کہ ہم نے، ہمارا آنے میں تین چیزیں، ہمارا جو سلوگن ہے کہ انصاف، انسانیت اور خودداری۔ تو انصاف کے لیے، انصاف کیا ہے؟ انصاف کا مطلب قانون کی بالادستی، قانون کی حکمرانی۔ میں ذرا صرف آپ کو سمجھاتا ہوں کہ اس میں فرق کیا ہوتا ہے۔ جدھر قانون کی حکمرانی ہوتی ہے وہاں سب قانون کے سامنے ایک برابر ہوتے ہیں۔ جب طاقت کی حکمرانی ہوتی ہے تو طاقتور کے لیے قانون اور کمزور کے لیے دوسرا۔ میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں جو پاکستان میں اگر آپ کو آسانی سے آپ سمجھ جائیں گے کہ اصل میں ہمارا ملک کا سب سے بڑا مسئلہ کیا رہا ہے، اور وہ ہے کہ یہاں رول آف لا، قانون کی حکمرانی نہیں ہوئی۔ آصف زرداری 88 سے لے کے 90 تک پیپلز پارٹی کی حکومت پاور میں تھی۔ 90 کو ان کی گورنمنٹ جاتی ہے اور نون لیگ آ جاتی ہے۔ آصف زرداری پرائم منسٹر ہاؤس سے سیدھا جیل میں چلے جاتے ہیں کرپشن پہ۔ 93 کے اندر نون لیگ کی حکومت چلی جاتی ہے، پیپلز پارٹی واپس آ جاتی ہے۔ آصف زرداری سیدھی جیل سے اٹھ کے پرائم منسٹر ہاؤس۔ پھر 96 میں پھر پیپلز پارٹی حکومت جاتی ہے، وہ پھر پرائم منسٹر ہاؤس سے سیدھا جیل۔ اس کا مطلب کیا کہ جب وہ طاقت میں ہیں
तो पाकिस्तान का कानून उनको नहीं पकड़ सकता। वो सिर्फ जब ऑपोजिशन में जाते थे तो कानून पकड़ता था। तो देखें, ये सिर्फ मैं आपको इसलिए मिसाल दे रहा हूं, कोई भी मुल्क, ये ज़हन में डाल लें, कोई मुल्क तरक्की नहीं कर सकता जिधर रूल ऑफ लॉ नहीं होता। और इसीलिए मदीना की रियासत में जब उनके पास खुशहाली नहीं थी, तब शुरू में बड़ा मुश्किल वक्त था। शुरू के अंदर तो पहले 4-5 साल तो मुश्किल से उम्मत बची थी। जंगे खंदक में, जंगे ओहद में मुश्किल से बचे थे, खाना नहीं था, बुरे हालात थे, लेकिन कानून की बालादस्ती कायम की। कानून से ऊपर कोई नहीं था। उन्होंने कहा, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, कि तुम्हारे से पहले बड़ी कौमें तबाह हुई जिधर यही ताकतवर के लिए, कमजोर के लिए दूसरा कानून, और मेरी बेटी भी अगर कानून तोड़ती है तो उसको सजा मिलेगी। कोई कानून से ऊपर नहीं है। और ये बेसिस होता है, देखिए, कोई भी दुनिया की सिविलाइज सोसाइटी, उसका बेसिस होता है रूल ऑफ लॉ। और यही हमारा मसला है। हम इसलिए ऊपर नहीं, कभी ये देखें, छोटे छोटे चोर जितनी मर्जी चोरी करें, मुल्क तबाह नहीं होता। मुल्क तबाह तब होता है जब इमरान खान और प्राइम मिनिस्टर और उसके वजीर चोरी शुरू करते हैं, क्योंकि मुल्क का खजाना तो हमारे हाथ में है। तो करप्शन आम आदमी की, लोगों को तंग करती है। पटवारी की करप्शन, लोग तंग होते हैं उससे, या थानेदार की। लेकिन मुल्क जो तबाह होता है जब उसके ताकतवर, उसके प्राइम मिनिस्टर, वजीर, जब वो चोरी शुरू करते हैं। इसलिए सारी दुनिया में आज डेवलपिंग वर्ल्ड, जिसको डेवलपिंग वर्ल्ड, गरीब मुल्क जो हैं, उनके अंदर एक ही मसला है, ताकतवर कानून से ऊपर है। एक फैक्ट आई रिपोर्ट मैं बार बार मिसाल देता हूं, क्योंकि यूनाइटेड नेशंस के सेक्रेटरी जनरल ने, उसने एक पैनल अपने नीचे बैठाई और उन्होंने कहा, बताओ कि ये अमीर और गरीब मुल्कों में इतना फासला क्यों बढ़ता जा रहा है। तो फैक्ट आई पैनल की जो रिपोर्ट है, उसने ये कहा कि हर साल गरीब मुल्कों से, डेवलपिंग वर्ल्ड से 1000 अरब डॉलर चोरी होके जाता है अमीर मुल्कों में और ऑफशोर अकाउंट्स में और मेफेयर की तरह फ्लैट्स में हर साल। ये ऐसे है, मैं आपको एक और मिसाल देता हूं। जब अंग्रेज हिंदुस्तान में आया तो औरंगजेब के जाने के बाद हिंदुस्तान का जो सालाना आमदनी थी, जिसको जीडीपी कहते हैं, वो 24% थी दुनिया की जीडीपी। दुनिया का सबसे अमीर खिता था ये। और बंगाल मुगलों का सबसे अमीर प्रोविंस था। अंग्रेज ने शुरू किया बंगाल से, और उसने जब 200 साल हुकूमत करके गया तो बंगाल सबसे गरीब सूबा हो गया अंग्रेजों का। और हिंदुस्तान का जो जीडीपी था वो रह गया 3%, और बरतानिया का जीडीपी चला गया 24%। क्या हुआ? यहां से सारी दौलत चोरी होकर उनके पास चली गई। ये गरीब हो गया, वो अमीर हो गया। यही आज हो रहा है दुनिया में। डेवलपिंग वर्ल्ड क्यों फासले बढ़ते जा रहे हैं? अमीर गरीब के फासले बढ़ते जा रहे हैं, अमीर और गरीब मुल्कों को, क्योंकि वहां से, क्योंकि उनके पास कानून की हुक्मरानी नहीं है, वहां का पैसा चोरी होकर उनके मुल्कों से बाहर जा रहा है। वो फासले, वो मुल्क गरीब हो रहे हैं। वो जो पैसा खर्च होना है तालीम पे, सेहत पे, इंफ्रास्ट्रक्चर पे, वो चोरी होकर बाहर चला जाता है। और जब वो डॉलर लेके बाहर भेजते हैं तो आपकी करेंसी कमजोर हो जाती है, क्योंकि यहां से अंदाजा, एक रिपोर्ट थी 10 साल पहले कि 10 अरब डॉलर हर साल यहां से चोरी होकर, मनी लॉन्ड्रिंग होकर बाहर जाता है। तो वो अगर 10 अरब डॉलर ना आप रोक लें तो हमें आईएमएफ से कर्जा ही ना लेना पड़े। तो ये जो हमारा मसला नहीं, ये सारी डेवलपिंग वर्ल्ड का मसला है। इसलिए ये जो रूल ऑफ लॉ है, ताकतवर को कानून के नीचे लाना, ये एक जिहाद है। अल्लाह कुरान में कहता है कि मेरी जमीन में इंसाफ कायम करो। ये हमारा फर्ज है। और इसलिए ये है असल में जंग जो 3 साल में हमने सबसे ज्यादा लड़ी है। जो इब्रार ने बताया कि जी मायूसी फैला देते हैं, ये कौन मायूसी फैला रहा है? ये वो माफियाज हैं। वो माफियाज हैं जो चाहते हैं कि गवर्नमेंट फेल हो, क्योंकि वो पुराना जमाना फिर आ जाए जिधर लूटमार शुरू है। उनकी पूरी कोशिश है कि आपकी ये तहरीक इंसाफ की हुकूमत कामयाब ना हो,
और हमारी जो कोलिशन गवर्नमेंट है, क्योंकि वो चाहते नहीं हैं, क्योंकि उनके लिए आसान, यहां से मुल्क से पैसा निकाला, बाहर ले गए, बाहर बड़े बड़े घर और प्रॉपर्टीज ले ली। तो मैं सिर्फ अब आपको, हम जब आए हैं, जरा मैं आपको बताऊं कि फर्क क्या पड़ा है, क्या फर्क पड़ा है कि हमारे आने से पहले। अब मैं जरा दो आपको फिगर्स देता हूं। पंजाब की पहले बताता हूं कि पंजाब की एंटी करप्शन, इन्होंने नून लीग के 10 सालों में जो टोटल पैसा एंटी करप्शन ने रिकवर किया था वो 2.5 अरब रुपया था। हमारे सिर्फ अभी 3 सालों में पंजाब की एंटी करप्शन ने 450 अरब रुपया अब तक रिकवर कर चुके हैं। यही नैब थी, यही कानून थे नैब के। नैब ने अपने 18 सालों में, हमारे आने से पहले 18 सालों में जो पूरा अब तक पैसा उन्होंने रिकवर किया था वो 290 अरब रुपया था, और हमारे 3 सालों में उन्होंने 519 अरब रुपया रिकवर कर चुके हैं। और इसलिए आप देखते हैं बड़ा शोर मचा हुआ है। अच्छा जी, दूसरी चीज जो हमारा दूसरा कोशिश है, हमारा जो मंशूर है वो है इंसानियत। इंसानियत का मतलब ये कि बजाय एक स्टेट जो सिर्फ कानून बनते हैं, जिसको एलीट कैप्चर कहते हैं, सारे कानून, सारी बिजनेस, सारे फायदे एक छोटे से तबके को, अमीर अमीर होता जाता है, गरीब गरीब होता जाता है। ये हमारी पहली गवर्नमेंट है जिसने फैसला किया कि हम नीचे से लोगों को ऊपर उठाएंगे। और ये हम किधर, ये मदीना की रियासत का असूल था। पहली दफा फ्लाई रियासत दुनिया की तारीख में मदीना में बनाई गई थी। तो हम उसी पे चल रहे हैं, और हमने वो प्रोग्राम्स किए हैं जो पाकिस्तान की तारीख में किसी ने नहीं किए। 2 प्रोग्राम्स खास तौर पे, एक है हमारा एहसास का प्रोग्राम। हमारा जो एहसास का प्रोग्राम है, इससे पहले 110 अरब रुपया सिर्फ दिया जाता था निचले लोगों की मदद करने के लिए, गरीब लोगों की। उससे हमने 260 अरब पे ले गए। 110 से 260 अरब पे हमारा चला गया। हमने जो एहसास पे, जब कोरोना हुआ तो जो पैसा खर्च किया हमने एहसास पे, वर्ल्ड बैंक ने रेट किया, जो सारी दुनिया में पैसे खर्च कर रहे थे ना कोरोना के दौरान, तो वर्ल्ड बैंक ने जो हमारी रेटिंग दी हमारे एहसास के प्रोग्राम को, वो सारी दुनिया में नंबर 3 पे पाकिस्तान था कि सबसे बेहतरीन, शिफाफ और एफिशिएंट तरीके से हमने पैसे बांटे। और एहसास प्रोग्राम के अंदर और भी खास तौर पे मैं, जो हमारी कोशिश है कि अपनी औरतों को हम उठाएं। हमारी औरतें खास तौर पे जो गरीब इलाकों में हैं, जो देहातों में हैं, इनको हमारी पूरी कोशिश उठाने की। और इनको बेहतरीन तरीका उठाने का क्या है? तालीम देना। एहसास प्रोग्राम के अंदर हमने जो स्कूलों के अंदर स्कॉलरशिप्स रखी हैं बच्चियों के लिए, वो बच्चों से ज्यादा है, लड़कों से ज्यादा है। और जो हमने अंडर ग्रेजुएट स्कॉलरशिप्स दिए हैं, वो औरतों को भी 50% है और लड़कों को भी, स्टूडेंट्स को भी, मेल को भी 50% है। कोशिश क्या है? देखिए, मैं ये टीवी प्रोग्राम देखता हूं, ये आजकल ये जो अफगानिस्तान के ऊपर प्रोग्राम्स हो रहे हैं, यूरोप, सारी दुनिया मगरब में, कि जी वो अफगानिस्तान की औरतों की बड़ी बुरी, उनको सबको फिक्र पड़ी अफगानिस्तान की औरतों की। वो जी पता नहीं तालिबान क्या कर देंगे औरतों को। कभी दुनिया की तारीख में कभी किसी ने बाहर से आके किसी मुल्क की औरतों को हुकूक दिलवाया आज तक? कभी कोई दिलवा सका है? मुझे एक दुनिया में, मैं एक तारीख का तालिब इल्म हूं, मुझे कोई दुनिया में यह बता दे कि जी बाहर से किसी ने मुल्क में आके तो किसी और मुल्क की औरतों को हुकूक दिलवा दिए। औरतें खुद हुकूक दिलवाती हैं। हमारी औरतों में ताकत है अपने आप को अपने करने के लिए। हमने सिर्फ उनको तालीम देनी है, हमने एम्पावर करना, अपने हुकूक जो इंग्लैंड में या हुकूक या जो वेस्ट में दिलवाए थे, वो क्या किसी ने फतह करके दिलवाए थे उनको हुकूक? उनकी अपनी मूवमेंट थी, औरतों की मूवमेंट थी, सफरेजेट्स थी। उन्होंने बड़ी
मेहनत करके अपने हकूक लिए हैं, तो हमारी औरतों के पास हमने सिर्फ उनको तालीम देनी है और इसके ऊपर हमारी गवर्नमेंट का सबसे ज्यादा जोर है। उसके अलावा भी हमने इनकी कई चीजें जो गरीब इलाकों में औरतें उनके लिए मुश्किल है, मसलन हमने एक सक्सेशन सर्टिफिकेट्स निकाले हैं। अब बजाय औरतें बड़ा मुश्किल होता था उनको जाके सक्सेशन सर्टिफिकेट्स को जाके वेरीफाई करना, तो अब वो सिर्फ नादरा ऑफिस में जाएं और वो आराम से उनके लिए हो जाते हैं। और इसका सबसे बड़ा फायदा ये है कि जो इनहेरिटेंस लॉज है, औरतों की जो जायदाद मिलनी चाहिए वो भी पहली दफा हम अब इंश्योर कर रहे हैं, क्योंकि औरतों को जायदाद में हिस्सा नहीं मिलता। वो भी इंशाल्लाह हम पूरी तरह इस पर जोर लगा रहे हैं। अच्छा जी, अब जो सबसे बड़ा हमारा इसके साथ साथ एहसास के साथ प्रोग्राम चलने वाला है वो कामयाब पाकिस्तान है। इसकी हम पूरी डिटेल्स काम कर रहे हैं। बहुत बड़ा प्रोग्राम है। इसमें जो हमारी 40 लाख निचले गरीब खानदान हैं उनके लिए हम 4 चीजें करने लगे हैं। सबसे पहले उनको कर्जे, सूद के बगैर उनको कर्जे देंगे। हर गरीब खानदान में, ये 40 लाख गरीब खानदान है सबसे नीचे, हर गरीब खानदान को सब उनमें से एक फर्द को सूद के बगैर कर्जा, उसके बाद एक फर्द को टेक्निकल एजुकेशन ताकि वो हुनर सीख सके, हेल्थ कार्ड, हेल्थ इंश्योरेंस, यानी कि एक गरीब घर में, वो तो हम पंजाब में पख्तूनख्वा में तो वो कर चुके हैं, पंजाब में इंशाल्लाह साल के एंड तक सबको हेल्थ कार्ड मिल जाएगा, हेल्थ इंश्योरेंस। और उसके अलावा लेकिन मैं अर्ज कर दूं, ये सूबे खुद कर रहे हैं, ये हम सेंटर से नहीं कर रहे। इंशाल्लाह जब ये सारी सूबों में हो जाएगा तो सिंध को भी प्रेशर पड़ जाएगा, सिंध के ऊपर भी, कि उनको भी देने पड़ेंगे हेल्थ कार्ड। और फिर जो हमारा बहुत बड़ा प्रोग्राम है, जो हमने अफोर्डेबल हाउसेस, लोगों को घर देने हैं, गरीब तबकों को जो आज तक कभी पैसे उनके पास नहीं होते घर बनाने के लिए, तो एक गरीब खानदान को हम पूरा सूद उनको हम वो कर्जे देंगे, यानी जिस तरह के अगर उन्होंने महीने का किराया देना है, वो किराए की जगह वो किस्त हो जाएगी और उनका घर अपना हो जाएगा। किसानों के लिए किसान कार्ड, ये पहली दफा अभी पंजाब में शुरू है। ये हमारी सारी इंशाल्लाह जिधर भी आजाद कश्मीर में भी, गिलगित बल्तिस्तान और पख्तूनख्वा में भी, इसका मकसद ये होगा किसान कार्ड का कि बजाय किसान के ऊपर वाउचर्स होते थे और बड़े मुश्किल होते थे, उनको पैसा भी नहीं नीचे पहुंचता था, अब उनको कार्ड मिलेगा। उस कार्ड के ऊपर जो भी सब्सिडी है, खाद के ऊपर है, ट्यूबवेल के ऊपर है, कीड़े मारने वाली दवाइयों पे है, और अगर कोई फसल उनकी खराब हो जाए तो डायरेक्ट कार्ड के ऊपर अब हम सब्सिडी देंगे। ये इंशाल्लाह साल के एंड तक पूरा किसान कार्ड सारी जगह चला जाएगा। और किसानों के लिए इसके अलावा 10 डैम्स बन रही हैं पाकिस्तान में। इंशाल्लाह अगले 10 साल तक हमारी 10 डैम्स पूरी हो जाएंगी। 2025 में मुमन डैम सबसे पहले बन जाएगी, उसके बाद फिर दासू, और इसका ये होगा पहली दफा पाकिस्तान में 50 साल में कोशिश की है कि पाकिस्तान के रिजर्वायर्स बढ़े ताकि किसानों को पानी ज्यादा मिले, क्योंकि आगे पानी का बड़ा मसला आ रहा है। और फिर तालीम में सबसे पहले तो एक करिकुलम, एक निसाब, ये बड़ा मुश्किल काम था। मैं अपनी टीम को, दोनों जो हमारे प्रोविंशियल और फेडरल एजुकेशन मिनिस्टर्स हैं, उनको खास तौर पे मैं दाद देता हूं। बड़ा मुश्किल काम है एक निसाब, क्योंकि अंग्रेजों का बनाया हुआ सिस्टम था। एलीट के लिए इंग्लिश मीडियम, लोगों के लिए उर्दू मीडियम, 7 दीनी मदरसे, 3 सिस्टम्स थे। ये बड़ी मुश्किल हम एक निसाब लेके आए। और इसका मकसद क्या है? इसका मकसद ये है कि आम लोगों को, जिनको मौका ही नहीं मिलता ऊपर आने को, क्योंकि उनको अंग्रेजी नहीं आती, तो उनको अंग्रेजी भी सिखाई जाए, और दूसरी तरफ जो इंग्लिश मीडियम है वो बिल्कुल एक अलहदा ही कौम ना बन जाए, वो उनके अंदर भी पाकिस्तानियत डालें। और साथ साथ जो सबसे बड़ी चीज इंशाल्लाह अगले 5 महीने में हो जाएगा, 8, 9 और 10 में क्लासेस में हम एक सीरत नबी का पूरा एक
کورس شروع کر رہے ہیں. یہ اس لیے ضروری، یہ میں اس لیے سمجھتا ہوں کہ آج جتنا یہ ضروری ہے، کبھی مسلمانوں کی تاریخ میں کبھی یہ ضروری نہیں تھا. ضروری تو خیر ہمیشہ تھا، جس طرح میں نے شروع میں کہا کہ کوئی اس قرآن میں جب انہوں نے ان کو رول ماڈل بنا دیا ہماری بہتری کے لیے، جو ان کو فالو کرے گا وہ اوپر چلا جائے گا. جو مدینہ کی ریاست کے اصولوں پہ قوم کھڑی ہوگی وہ اوپر چلی جائے گی. یہ تو اللہ نے اس لیے ہمیں ان کی سنت پہ چلنے کو کہا ہے. لیکن مجھے احساس ہوا کہ ہمارے بچوں کو سمجھ ہی نہیں ہے. نہ قرآن پڑھ لیتے ہیں لیکن قرآن کی ان کو سمجھ نہیں ہے. لیکن ان کی زندگی وہ آسان ہے بچوں کے لیے سمجھنا، وہ تو ایک تاریخ کا حصہ ہے، اور اس سے کیریکٹر بلڈنگ ہو. میں پھر سے کہتا ہوں، جب میں نے جو چیزیں آج کل دیکھ رہا ہوں، یہ موبائل فون کے بڑے فائدے ہیں، ٹیکنالوجی ہے، بچے کئی چیزیں اب سیکھ جاتے ہیں، نالج وہ مل جاتی ہے جو کبھی پہلے نہیں تھی. لیکن اس کے ایک نیگیٹو سائیڈ ہے. بچوں کو وہ مٹیریل اب موبائل فون پہ مل رہا ہے کہ ان کے لیے ہینڈل کرنا آسان نہیں ہے، اور اس کے بڑے اثرات آ رہے ہیں ہماری سوسائٹی کے اوپر. میں جب سے آیا ہوں، میں نے جب آئی جیز سے ملتا ہوں اور ان سے میں پوچھتا ہوں کہ کرائم کے مجھے بتائیں کہ کون کون سی کرائم بڑھ رہی ہے. سب سے تیزی سے کرائم بڑھ رہی ہے پاکستان میں سیکس کی کرائم، بچوں سے زیادتیاں، ریپ، یہ بڑی تیزی سے بڑھ رہی ہے. اور پھر جو میں نے یہ جو مینار پاکستان میں دیکھا، یہ ہم سب کے لیے، یہ ہم ساری قوم کے لیے اس سے زیادہ شرمناک چیز نہیں ہو سکتی. تو اس لیے اور بھی ضروری ہے آج کہ ہم اپنے بچوں کی تربیت کریں، ان کی کیریکٹر بلڈنگ کریں، ان کو ٹیکنالوجی بھی سکھائیں، لیکن ان کے کیریکٹر ان کو بتائیں تو صحیح کہ انسان ہوتا کیا ہے. انسان صرف روبوٹ نہیں ہے جو صرف ٹیکنالوجی پہ چلتا ہے. انسان میں انسانیت تب آتی ہے جب اس کو پتا تو چلے کہ میں اچھے برے کی تمیز کیا ہے، میں دنیا میں کس لیے آیا ہوں، میرا حساب لیا جائے گا. انسان میں ایمان آتا ہے یا نہیں آتا یہ تو اللہ کا فیصلہ ہے، لیکن ہمارا کام ہے ان کو تربیت دینا، اپنے بچوں کو ان کو ایک قسم کے ان کو ہتھیار دینا تربیت سے، تاکہ وہ مقابلہ کر سکیں کہ یہ بالکل ایک نئی قسم کی ان کے لیے انفارمیشن آ رہی ہے. یہ بہت ضروری ہے، کیونکہ اگر اس وقت میں جو ابھی ابرار نے بالکل ٹھیک بات کی کہ جس طرح کی اس وقت انفارمیشن آ رہی ہے، یہ بالکل ہمارے دین سے بھی بچوں کو دور لے کے جا رہی ہے، ہمارے کلچر سے، ہماری پاکستانیت سے. تو اس لیے انشاءاللہ یہ جو ہماری کوشش ہے اب کہ سارے بچوں کو ہم 8، 9 اور 10 کے اندر جو بھی بچہ ہے جس مرضی اسکول میں، انگلش میڈیم، اردو میڈیم، سب کو سیرت نبی کے اوپر پورا صحیح سکھایا جائے گا. اور پھر یہ جو ہماری پوری کوشش ہے کہ جو ہمارے علاقے پیچھے رہ گئے ہیں، بلوچستان پیچھے رہ گیا، ہمارا قبائلی علاقہ جو پرانا قبائلی علاقہ تھا وہ پیچھے رہ گیا، وہاں بھی غربت ہے، پڑھائی وہاں بھی کم ہے. تو ان سارے علاقوں کے لیے ہم نے اسپیشل پیکیجز دیے. بلوچستان میں ہماری گورنمنٹ نہیں ہے، سندھ میں ہماری گورنمنٹ نہیں ہے، لیکن ہم نے صرف غربت کے اوپر اسپیشل پیکیجز دیے ہیں. ہم نے 14 سندھ کی ڈسٹرکٹس، 9 بلوچستان کی ڈسٹرکٹس اور گلگت بلتستان، ان کے لیے ہم نے 1300 ارب روپیہ ہم نے ایلوکیٹ کیا ہے ان کو اٹھانے کے لیے. ہاں اچھا، بلوچستان میں ہماری کولیشن گورنمنٹ ہے. اچھا، اب میں آخری چیز پہ آ رہا ہوں، اور یہ بڑا ضروری ہے آپ سب کے لیے کہ دیکھیں، میں پاکستان کی چپ کر کے سنیں پلیز، پاکستان کی پہلی جنریشن ہوں. میرے ماں باپ ایک غلام ہندوستان میں پیدا ہوئے تھے.
میں ایک پہلی جنریشن ہوں جو ہم ایک آزاد ملک میں پیدا ہوئے تھے، اور ہم جب ہم بڑے ہو رہے تھے تو مجھے اپنے ماں باپ کی ہمیشہ یہ بات یاد رہی کہ تم کتنے خوش قسمت ہو کہ تم ایک آزاد ملک میں پیدا ہوئے۔ ہمیشہ ماں باپ نے مجھے یہ بتایا، اور مجھے بدقسمتی سے ہمارا جو راستہ ملک کا، ایک ہمارا بہت عظیم قائد اعظم ہمارے لیڈر تھے، میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ غلام ہندوستان میں ایک آزاد ذہن تھا قائد اعظم، لیکن جو ہمارا جو ملک کا جو راستہ تھا ایک خوددار قوم بننے کا، بدقسمتی سے ایسی ملک میں لیڈرشپ آئی جنہوں نے دوسروں کے سامنے ہاتھ بھی پھیلا دیے، کبھی یہی نہیں سوچا کہ ہماری اپنی طاقت کیا ہے، کبھی کوشش نہیں کی اپنے پیر پر کھڑے ہونے کی۔ جب بھی ایک آدمی، ایک انسان، اللہ نے ہمیں بنایا ایسا ہے کہ جب ہم اپنے کوئی وثاقیاں پکڑ لیتے ہیں یا کسی کے اوپر ڈپینڈ کرتے ہیں تو ہم اپنی طاقت نہیں پہچانتے۔ مولانا رومی نے ایک دفعہ کہا کہ جب تمہیں اللہ نے پر دیے ہیں، چونٹیوں کی طرح زمین پہ کیوں رینگ رہے ہو؟ جب ہم اپنی طاقت ہی نہیں پہچانتے اور ہم لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلا دیتے ہیں، ہم اپنی عزت اور وقار کھو بیٹھتے ہیں۔ کبھی کوئی انسان کسی دوسرے انسان کی عزت نہیں کرتا جو دوسرے انسان کے سامنے ہاتھ پھیلاتا ہے۔ اور میں یہ 3 سالوں کے اندر جو سب سے مشکل مجھے چیز لگی وہ یہ کہ ہمارے ملک کے معاشی حالات اتنے ملکوں کے سامنے ان کے پاس جا کے مانگنا پڑا، قرضے مانگنے پڑے، اور میں آپ کو یقین دلاتا ہوں یہ سب سے مشکل چیز ہے، کیونکہ جو مرضی آپ کر لیں، جی میرا دوست ہے، آپ دوست تو چھوڑیں، آپ اپنے ماں باپ سے بھی تیسری دفعہ پیسے مانگنے جائیں تو دیکھیں ماں باپ بھی تھوڑے بدل جاتے ہیں آپ کی طرف، آپ کے بھائی بہن بدل جاتے ہیں۔ یہ اللہ کے سامنے ہاتھ پھیلاؤ، اللہ خوش ہوتا ہے آپ سے، انسانوں کے سامنے ہاتھ پھیلاؤ وہ آپ نیچے گر جاتے ہیں اس کے سامنے۔ اس لیے ہم نے یہ بڑا غلط راستہ یہ جو چنا، اس کی وجہ سے ہم نے کبھی کوشش ہی نہیں کی اپنا پوٹینشل کہ کتنا عظیم، کتنا بڑا تحفہ دیا اللہ نے۔ ہر قسم کی چیز ہے پاکستان میں۔ میں آپ کو یہ بتا دوں، جس شعبے میں ہم ایگریکلچر پہ، اپنی زراعت پہ زور ڈالیں گے اس پہ پاکستان اٹھ سکتا ہے، اس کے اوپر بھی کبھی توجہ نہیں دی۔ اس ملک میں جتنے منرلز دیے ہیں، جو معدنیات ہیں، اس کے اوپر بھی کبھی توجہ نہیں دی، کیونکہ صرف باہر ہاتھ پھیلائے ہوئے کہ ایڈ آتی رہے یا ہم امپورٹ کرتے رہیں، سوچا ہی نہیں کہ اس ملک میں کیا کیا ہے اللہ۔ جو ٹورزم ہے، میں آپ کو صرف بتاؤں کیونکہ میں دنیا میں پھرا ہوں، ٹورزم میں صرف پاکستان اتنا پیسہ بنا سکتا ہے کہ اپنے قرضے اتار سکتا ہے، صرف ٹورزم پہ۔ کبھی کسی نے توجہ ہی نہیں دی کیونکہ چھٹیاں ان کی لندن میں تھی، کسی کو کیا پتا کہ یہاں پاکستان میں کیا پوٹینشل ہے۔ انڈسٹری کے اندر پاکستان کی انڈسٹری اٹھ رہی تھی، نیشنلائز کر کے ہم نے اپنی انڈسٹری ساری تباہ کر دی 70s میں۔ ہمارے بینکرز دنیا کے اندر، BCCI دنیا کے اندر 14-15 نمبر پہ بینک پہنچ گیا تھا، یہیں سے لوگ اٹھے ہوئے تھے، لیکن آہستہ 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 یہاں پہنچ گئے کہ آپ سوچیں کہ 22 کروڑ کا ملک ہے اور ہماری ایکسپورٹس دیکھ لیں۔ پچھلے 5 سال میں جو ان کے پچھلے والے نون لیگ کے 5 سال تھے، ایکسپورٹس بڑھی نہیں، جو 5 سال پہلے تھی ان کے وہ اینڈ تک اتنی ایکسپورٹس تھی۔ جب ملک ایکسپورٹ ہی نہیں کرے گا اس کے پاس آمدنی کدھر سے آئے گی؟ کیسے ملک آگے بڑھ سکتا ہے؟ اور اس ملک میں کوشش ہی نہیں کی گئی انڈسٹریلائز کرنے کی، ڈی انڈسٹریل۔ ابھی جو آپ نے پیچھے دیکھا ہوگا کہ فیصل آباد میں لوگوں نے اپنی ٹیکسٹائل ملز کو چینج کر کے ہاؤسنگ سوسائٹی بنانی شروع کر دی، ہماری ٹیکسٹائل انڈسٹری جو مین تھی وہ نیچے چلی گئی۔ تو اس وقت جو ہمارا ملک جس راستے پہ ہے، انشاءاللہ پہلی دفعہ ایکسپورٹس ہماری بڑھ رہی ہیں، ہمارا ریمیٹنسز جو ہمارا اوورسیز پاکستانی، یہ یاد رکھیں سب سے بڑا اثاثہ بیٹھا ہوا ہے
ابھی تو ہم نے ان کو پوری طرح ملک میں ماحول ہی نہیں پیدا کیا کہ وہ یہاں کے انویسٹمنٹ کریں، لیکن وہ ماحول پیدا ہو رہا ہے۔ ایز آف ڈوئنگ بزنس میں 28 پلیس پاکستان اوپر چلا گیا ہے، یعنی آسانیاں پیدا کر رہے ہیں ہم باہر انویسٹرز کے لیے۔ تو انشاءاللہ، اور بزنس کانفیڈنس ابھی صرف جو اوورسیز پاکستانی چیمبر نے جو سروے کیا ہے، پاکستان میں تقریباً 100%، 108% ایک سال کے اندر بزنس کانفیڈنس اوپر گیا ہے، کہ یعنی کہ پاکستان کے حالات بزنس کے لیے بہتر ہو گئے۔ تو میں آپ بات کرنا چاہتا ہوں، دیکھیں اس ملک کو ہم نے اپنے پیر پہ کھڑا کرنا ہے۔ ہم نے جو فیصلہ کیا، جب ہم نے کہا کہ ہم کوئی اپنے ملک کو استعمال آگے سے نہیں ہونے دیں گے، پہلے ہم نے امریکہ کے ساتھ شامل ہوئے، ہم ان کے فرنٹ لائن سٹیٹ بنے، افغانستان میں جہاد لڑی، پیسے انہوں نے دیے، جہادی ہم نے ٹرین کیے۔ جیسی روسی وہاں سے سوویت یونین چھوڑ کے گئی افغانستان، وہ بھی چلے گئے امریکی، اور ہمارے اوپر سینکشنز لگا دی۔ اس کے بعد 9/11 آیا، ان کو پھر ہماری ضرورت پڑ گئی، افغانستان میں انہوں نے جنگ لڑنی تھی، انہوں نے پھر پاکستان کو کہا کہ جی ہماری تمہیں ضرورت ہے۔ میری طرح کے لوگوں نے کہا کہ ہمیں اس جنگ میں شرکت نہیں کرنی چاہیے، یہ ہماری جنگ نہیں ہے۔ ہمیں تو جارج بش نے یہ نومبر 2001 میں اس نے کہا، جب اسے ضرورت تھی ہماری، کہ اس باری ہم پاکستان کو نہیں بھولیں گے، ہم ابینڈن نہیں کریں گے اس باری پاکستان کو۔ لو جی، امریکہ کی جنگ میں شامل ہو گئے، کہا جی ہماری جنگ ہے، پیسے ان سے لے رہے ہیں، جنگ ہماری ہے، ہم ان کی مدد کر رہے ہیں اور وہی بمباری کر رہے ہیں ہمارے پہ۔ 480 ڈرون اٹیکس کیے ہیں پاکستان کے اوپر۔ کبھی دنیا کی تاریخ میں یہ نہیں ہوا کہ ایک ملک کو اپنے ہی الائے بمباری کر رہا ہے، یہ کبھی دنیا میں نہیں ہوا۔ وہ لوگ جو بیچارے مرتے تھے ڈرون اٹیکس میں، وہ سارے بدلہ لیتے تھے پاکستان سے، ہماری فوج سے۔ ہمارے ادھر فوجی بھی شہید ہو رہے ہیں، ہمارے بم دھماکے ہو رہے ہیں۔ 70 سے 80 ہزار لوگوں کی ہم قربانی دے گی کسی اور کی جنگ لڑ کے، اور اس کے بعد وہی ہمیں کہنا شروع ہو گیا کہ نہیں جی آپ کی وجہ سے ہم افغانستان میں کامیاب نہیں ہوئے۔ تو اس سے ہمیں کیا سبق ملتا ہے؟ کبھی ہم نے اپنے آپ کو کسی سے استعمال ہونے نہیں دینا، کبھی ہم نے اپنے لوگوں کو اس طرح نہیں ہم نے قربان ہونے دینا کسی اور کے لیے، کیونکہ انہوں نے تو کچھ نہیں اپریشیٹ کیا۔ لوگ ہمارے مرے، تباہی ہماری ہوئی، ڈالر ہمارا، اکانومی ہماری تباہ ہوئی، قبائلی علاقے کے جو آدھے لوگوں نے نقل مکانی کی، قبائلی علاقے اجڑ گئے، کیا ملا اس سے؟ اور وہ اس لیے کہ ہمیں غلط عادتیں پڑی ہوئی ہیں۔ ہمیں جی ایڈ مل جائے گی، چلو جی مدد کر دو کسی کی۔ تو اس لیے یہ جو خودداری ہے، دیکھیں ایک انسان، ایک قوم کھڑی تب ہوتی ہے، رسپیکٹ ہی دنیا میں تب ہوتی ہے جب وہ خوددار ہو۔ تو ہماری فورن پالیسی اب ایسی ہے کہ ہم نے کوئی کسی کے ساتھ، ہم نے امن میں شرکت کریں گے، کسی کی جنگ میں ہم نے شرکت نہیں کرنی۔ اور افغانستان کے اوپر میں آخری بات کر دوں کہ جو افغانستان میں ہوا، جس طرح تقریباً 3 لاکھ افغان فوج لڑی نہیں۔ کئی لوگ کہتے ہیں جی دیکھیں بڑے بزدل ہیں وہ لڑے نہیں۔ یہ ذہن میں ڈالنے کہ افغان قوم دلیر قوم ہے، نہ ڈر قوم ہے، لڑنے والی قوم ہے۔ اگر وہ نہ ہوتی تو 10 لاکھ افغانیوں نے شہادت دی تھی روسیوں کے خلاف۔ کوئی قوم اس طرح نہیں لڑی جس طرح انہوں نے اپنی آزادی کے لیے لڑا۔ تو سوچنے والی بات یہ ہے کہ کیوں یہ قوم نہیں لڑی، کیوں ان کی فوج نہیں لڑی؟ تھوڑے طالبان تو 70,000 تھے، 3 لاکھ یہ کی فوج تھی، ایئر فورس ان کے ساتھ، جدید
हथियार उनके पास, टैंक्स उनके पास, क्यों नहीं लड़ी? और इसी के अंदर पता है कि क्यों तालिबान जीते। वो क्यों नहीं लड़े? वो इसलिए नहीं लड़े कि करप्ट गवर्नमेंट के लिए, जो एक करप्ट गवर्नमेंट है उसके लिए कोई नहीं लड़ता। और दूसरी चीज, अफगानियों की एक साइकी है, वो हमेशा जो बाहर से आता है, जो उनके ऊपर फतह करने की कोशिश करता है, वो कौम उनके अगेंस्ट खड़ी हो जाती है। वो अपनी आजादी के लिए लड़ते हैं। तो वो कभी भी किसी एक गवर्नमेंट जो बाहर से अमेरिकी उसको बैक कर रहे हैं, उन्होंने उसके लिए नहीं लड़ना था। जिस तरह सोवियत यूनियन, उन्होंने जब पूरी कोशिश की अफगानिस्तान पे कब्जा करने के लिए, वो फेल हो गए, इसलिए कि वो लोग आजादी चाहते हैं। और अब जो हालात हैं अफगानिस्तान में, हमारी पूरी कोशिश होनी चाहिए, और मैं दुनिया की कम्युनिटी को कहता हूं, पूरी कोशिश होनी चाहिए कि अफगानिस्तान की इस वक्त उनकी गवर्नमेंट की मदद करें। जो तालिबान हैं, उन्होंने क्या चीजें कही? उन्होंने कहा कि हम सबको शामिल करेंगे। ये बड़ी जबरदस्त चीज है। यही तो चाह रहे थे दोहा के अंदर जो टॉक्स थी, उसमें क्या चाह रहे थे तालिबान से? कि इंक्लूसिव गवर्नमेंट हो। वो मान गए हैं। ह्यूमन राइट्स है, वो कहते हैं हाँ ह्यूमन राइट्स। एमनेस्टी, उन्होंने सबको माफ कर दिया है। और उन्होंने कहा कि हम अपनी जमीन इस्तेमाल नहीं होने देंगे दहशतगर्दी के लिए। यही दुनिया चाहती थी। तो जब उन्होंने ये कह दिया है, तो ये क्या मतलब कि नहीं जी वो आगे पता नहीं अपनी जुबान पे खड़े होंगे या नहीं होंगे? भाई जब नहीं होंगे तब देखें, अभी क्यों शुरू हो गए हैं? अभी तो आप करें उनकी मदद, ताकि वो अफगानिस्तान में अमन हो। सबसे ज्यादा दुनिया को क्या करना चाहिए? पूरी कोशिश करनी चाहिए कि अफगानिस्तान में अमन हो। 40 साल से वहां इंतशार है, उनके लोगों ने कितनी मुश्किलों का सामना किया है। अब वक्त आ गया कि दुनिया मदद करे अमन लाने के लिए वहां, और वो कोशिश करे। अगर तालिबान कोशिश कर रहे हैं सबको शामिल करके वो अमन की बात कर रहे हैं, तो उनकी मदद करें। मैं अपनी टीम को उसका शुक्रिया अदा करता हूं। अपने सारे एलाइज जिन्होंने हमारे साथ 3 साल गुजारे हैं, क्यू लीग का, हमारी बैप पार्टी का, अपनी एमक्यूएम का, मैं आपका सबका शुक्रिया अदा करता हूं। जीडीए का सबका, अपने सारे एलाइज का शुक्रिया अदा करता हूं, जिस तरह आपने हमारे साथ करा है। शुक्रिया।